अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जाहिद तनोली एडवोकेट और आप देख रहे हैं लॉ एंड द लाइफ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे नूर मुकद्दम केस के हवाले से। नूर मुकद्दम केस क्या है, नूर मुकद्दम केस में कब कब क्या क्या हुआ और अदालत ने नूर मुकद्दम केस के मुल्जमान को क्या सजा दी, कितनी कितनी सजा किस किस मुल्जम को मिली। इसकी आज की इस वीडियो में हम इस पे तफसीलन बात करेंगे। व्यूअर्स, 20 जुलाई 2021 को ईद उल अजहा से एक दिन कबल एक दहशतनाक खबर मुल्की मीडिया पर आई और थाना कोहिसार को एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई कि F7 के एक घर में एक औरत को सर काट के उसका कत्ल कर दिया गया है, यानी उसका सर तन से जुदा कर दिया गया है और उसे इस तरीके से कत्ल कर दिया गया है बेदर्दी के साथ। ये खबर आई और उसके बाद फिर ये खबर जंगल के आग की तरह फैल गई, नेशनली और इंटरनेशनली। पाकिस्तान के सारे मीडिया ने भी इसको कवरेज दी और इंटरनेशनल मीडिया ने भी इसको कवरेज दी। इस खबर के आने के बाद इस मकतूला के वालिद शौकत मुकद्दम ने FIR दर्ज करवाई थाना कोहिसार, जो कि इस एरिया का मुतलका थाना था, वहां पर अपनी मुद्दईयत में मुल्जम इसमें नॉमिनेट किया जाहिर जाफर को, जिसका वो घर था जिस घर में नूर मुकद्दम को कत्ल किया गया था। पुलिस ने तफ्तीश शुरू की। FIR के बाद पुलिस मौका पर गई, जाहिर जाफर को गिरफ्तार किया। उस वक्त भी उसकी शर्ट पर खून के निशानात थे मकतूला नूर मुकद्दम के, और मौका पर से पुलिस ने वो चाकू बरामद किया जिसके जरिए नूर मुकद्दम का गला काटा था जाहिर जाफर ने और सर उसका जुदा किया था। वहां पर मौके पे उसके घर पे जाहिर जाफर के CCTV कैमरास लगे हुए थे। पुलिस ने उन CCTV कैमरास की फुटेजेस भी ली और एक आहनी मुक्का भी वहां से बरामद हुआ और दीगर शवाहिद भी इकट्ठे किए। CCTV फुटेजेस जब देखी गई तो CCTV फुटेज में देखा गया कि नूर मुकद्दम ने 19 और 20 जुलाई के दरमियान मुतअद्दिद बार कोशिश की घर से फरार होने की, जाहिर जाफर के घर से भागने की, लेकिन जाहिर जाफर के मुलाजिमीन इफ्तिहार चौकीदार और माली जान मोहम्मद बार बार नूर मुकद्दम को पकड़कर वापस लाते थे जाहिर जाफर के साथ, और फिर इस तरह जाहिर जाफर ने 20 जुलाई 2021 को नूर मुकद्दम को कत्ल कर दिया। कत्ल करने के बाद जाहिर जाफर ने तफ्तीश में ये चीज आई, ये शवाहिद आए कि जाहिर जाफर ने अपने वालिद को कॉल की और बताए ये सारे हालात व वाकियात। उसके वालिद फिर वालदा ने एक थेरापी वर्क्स, जो एक कंपनी है थेरापी का काम करती है, उसके मालिक को कॉल की, जिनके साथ ताल्लुकात थे जाहिर जाफर के भी और उसकी फैमिली के भी। वो थेरापी वर्क्स की टीम, मालिक और उसके मुलाजिमीन मौके पे आए और उन्होंने कुछ शवाहिद गायब करने की कोशिश की मौके पर से। इसी वजह से वो बाद में इस केस में गिरफ्तार भी हुए। अब जब ये खबर मीडिया पर आई, नेशनल और इंटरनेशनल, तो वजीर आजम पाकिस्तान ने भी इस खबर का नोटिस लिया। वजीर आजम पाकिस्तान ने IG इस्लामाबाद को ये डायरेक्शन दी कि इस केस की तफ्तीश जल्द अज जल्द मुकम्मल की जाए और इस मुल्जम को जो इस केस में नॉमिनेटेड है या जो दीगर मुल्जमान हैं उनको इंसाफ की कटहरे में ला कर खड़ा किया जाए और मकतूला को इंसाफ दिलाया जाए, जिस पर IG इस्लामाबाद में एक स्पेशल टीम बनाई और इस टीम ने फिर इन्वेस्टिगेशन की इस केस की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी इस मामले को देखा बड़ी बारीक बीनी से और अहकामात जारी किए कि इस केस का ट्रायल जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए। चालान आने के बाद पुलिस ने तफ्तीश शुरू की। CCTV फुटेजेस जो मौके से ली गई थी, उस कैमरे से जो वहां पे लगा हुआ था जाहिर जाफर के घर, उसकी फराजिक करवाई गई और DNA टेस्ट जो थे उनकी फराजिक, उनकी लैब करवाई गई। DNA टेस्ट में ये साबित हुआ कि जाहिर जाफर ने नूर मुकद्दम को कत्ल करने से पहले ज्यादती का निशाना भी बनाया था। जाहिर जाफर ने खुद ये इंकिशाफ किया कि नूर मुकद्दम कहती थी कि वो उससे शादी करे, लेकिन वो उससे शादी नहीं करना चाहता था। इस वजह से इन दोनों के दरमियान फिर ताल्लुकात मामलात बिगड़े और नौबत कत्ल तक आ पहुंची। इस केस के दौरान सोशल मीडिया पर भी बड़ी कवरेज मिली और ट्रेंड चले जस्टिस फॉर नूर के नाम से। इंटरनेशनली इस कत्ल के केस को कवरेज मिलती रही। सोशल मीडिया ट्रेंड्स की वजह से भी इस केस को बड़ी अहमियत मिली। फिर पुलिस ने सितंबर 2021 में इस केस का चालान मुकम्मल करके अदालत में पेश कर दिया। 12 अक्टूबर
21 کو اس کیس میں فرد جرم عائد ہوئی۔ اس کیس میں کل 12 افراد کو گرفتار کیا گیا، جس میں ظاہر جعفر مین مرکزی ملزم اور اس کے ساتھ اس کے 2 ملازمین جو ایک چوکیدار تھا اور ایک مالی تھا، انہیں گرفتار کیا گیا۔ ظاہر جعفر کی والدہ اور والد کو بھی گرفتار کیا گیا۔ وہ فزیو تھراپی جو تھراپی ورکس کی ٹیم تھی اس کمپنی کے مالک کو اور اس کے ملازمین 5 ملازمین کو بھی گرفتار کیا گیا۔ ظاہر جعفر کے گھر کے باورچی کو بھی گرفتار کیا گیا۔ اس طرح کل ملا کے 12 لوگ اس کیس میں گرفتار ہوئے، جن میں سے 8 لوگوں کو ضمانت مل گئی اور 4 لوگ آخری ٹائم تک قید میں گرفتار ہی رہے اس کیس کے دوران۔ اس کیس کی 17 ہفتے تک سماعت ہوئی اسلام آباد کی ایڈیشنل سیشن جج کی عدالت میں، اور پھر 17 ہفتے کی سماعت کے بعد مکمل ٹرائل ہونے کے بعد، مکمل شہادتیں آنے کے بعد، سائنسی بنیادوں پہ جو اس کیس کی انویسٹیگیشن ہوئی تھی، سی ڈی آر اور جو سی سی ٹی وی فوٹیجز تھیں ان کی فرانزک ہونے کے بعد، ڈی این اے رپورٹ آنے کے بعد، عدالت اس نتیجے پر پہنچی کہ ملزم ظاہر جعفر نے اس جرم کا ارتکاب کیا ہے۔ ملزم ظاہر جعفر کو سزا دی گئی اس کیس میں، جو اس نے زیادتی کی تھی، ریپ کا نشانہ بنایا تھا نور مقدم کو۔ اس بیس پہ 25 سال سزا اسے دی گئی اور 2 لاکھ روپے جرمانہ بھی اس پہ ہوا۔ پھر جو اس پہ اغوا کا الزام تھا، وہ اغوا کا الزام سچ ثابت ہوا۔ عدالت نے دیکھا شواہد کی روشنی میں، آنے والی شہادت کی روشنی میں، اس بنیاد پر ملزم ظاہر جعفر کو 10 سال قید کی سزا علیحدہ سے دی گئی، اور حبس بجا میں رکھنے کی وجہ سے ظاہر جعفر کو 1 سال اور سزا دی گئی، اور قتل کرنے کی پاداش میں ظاہر جعفر کو عمر قید کی سزا سنائی گئی اسلام آباد کی اس عدالت سے۔ اور پھر جو دیگر 2 ملزمان تھے، ایک مالی اور ایک چوکیدار، افتخار اور مالی جان محمد، ان کو بھی معاونت کرنے، اعانت کرنے ظاہر جعفر کی بنا پر 10 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی، جبکہ جو باقی ملزمان تھے اس کیس کے ان کو بری کر دیا گیا۔ یہ کیس ایک ٹیسٹ کیس تھا پاکستان میں، کیونکہ اس کیس کو کوریج مل رہی تھی نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پر، اور دوسرا یہ کیس یہ وقوع ہوا تھا کیپٹل میں، پاکستان کے دارالحکومت میں، یہاں ہر قسم کی سہولتیں موجود ہیں، پولیس کے لیے، تفتیش کے لیے بھی، اور ایک اچھا عدالتی نظام ہونا بھی دنیا یہ سمجھ رہی تھی کہ ہونا چاہیے۔ لیکن یہاں کی عدالت نے یہ ثابت کیا، ملزم کو سزا دے کر اور بروقت سزا دے کر، صرف 17 ہفتے کے تھوڑے سے ٹائم پیریڈ میں ٹرائل مکمل کر کے دنیا کو ایک پیغام دیا کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے کہ جہاں پہ جن لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے ان کو انصاف ملتا ہے، اور ظلم کرنے والے لوگوں کو سزا دی جاتی ہے اور دی جا سکتی ہے۔ یہ ایک مثالی کیس تھا۔ اس کیس کا بڑا اچھا اثر پڑا، نہ صرف ان متاثرین کو ریلیف ملا، جو داد رسی ملی ان لوگوں کو جو لواحقین تھے نور مقدم کی، انہوں نے دیکھا کہ جی ان کے ملک کی عدالتیں کام کر رہی ہیں اور انصاف ملتا ہے۔ یہاں پر انٹرنیشنلی بھی ایک اچھا میسج گیا پاکستان کی عدالتوں کے بارے میں، پاکستان کی انویسٹیگیشن ایجنسیز کے بارے میں، کہ اگر پاکستان کی انویسٹیگیشن ایجنسیز کام کرنا چاہے تو ان کے اندر یہ قابلیت ہے کہ یہ کام کر کے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچا سکتی ہیں۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، جس میں ہم نے کوشش کی نور مقدم کیس میں آنے والے جو واقعات تھے یا اس کیس کے جو بھی محرکات تھے ان کو مختصر الفاظ میں تھوڑے سے ٹائم پیریڈ میں بیان کرنے کی۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ تھینکس، اللہ حافظ۔